माहिर कानून हारिस अजमत साहब भी हमें ज्वाइन कर चुके हैं। हारिस साहब, आपका बहुत शुक्रिया। हारिस साहब, सुप्रीम कोर्ट ने एक बड़ा ऑर्डर जारी किया है बानी पीटीआई से मुतालिक और उनको कहा है कि फौरी तौर पर शिफा अस्पताल मुंतकिल किया जाए। अगर उनकी हालत में बेहतरी नहीं आती, अभी तो ये कहा गया है कि 16 सितंबर तक एक तो समाअत मुलतवी की गई है, तब तक उनको हॉस्पिटल में रखा जाए। क्या कानून कहता है कि ये और मजीद एक्सटेंड हो सकता है उनकी सेहत के पेश नज़र? जी देखें, मेडिकल ग्राउंड्स के अंदर प्रेसिडेंट्स तो मौजूद हैं। अगर जेन्युइन मेडिकल ग्राउंड है तो आप मुंतकिल कर सकते हैं। बट ये इम्पोर्टेंट बात है कि कई दफ़ा हमने देखा है इन दी पास्ट कि ये फैसिलिटी मिसयूज़ की जाती है। ऑफ कोर्स आपको पता है कि हॉस्पिटल के अंदर रहना इज़ अ लॉट मोर कंफर्टेबल देन स्टेइंग इन जेल। तो बहुत से जो लोग हैं बावसूख, जिनके पास ज़राए हैं, चीज़ें हैं, वो फिर ये मामलात मैनेज भी करके रह लेते हैं। तो इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट इसमें ये है कि इफ़ इट इज़ अ जेन्युइन केस तो एंड देयर इज़ एन ऑर्डर ऑफ द सुप्रीम कोर्ट, तो फिर तो हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं है किसी भी इदारे के पास, फिर तो उसको इम्प्लीमेंट करना पड़ेगा अनलेस कि वो रिव्यू फाइल कर दें उस ऑर्डर का। तो अगर तो ये ऑर्डर आ चुका है सुप्रीम कोर्ट का, फिर तो ऑफ कोर्स उसको कंप्लाई करना पड़ेगा। लेकिन अगर हुकूमत समझती है, जेल अथॉरिटी समझते हैं कि दिस इज अ मिस यूज ऑफ अथॉरिटी और मिस अब्यूज ऑफ द प्रोसेस ऑफ द लॉ, तो फिर वो उस ऑर्डर का रिव्यू भी फाइल कर सकते हैं। अच्छा हारिस साहब, ये कहेगा कि अगर किसी भी पॉइंट पर इस चीज़ की खिलाफ वर्जी की जाती है और बाहर आके मीडिया टॉक कर दी जाती है, तो क्या ये फैसला कि इसके मौखर किया जा सकता है या फिर कानूनी तकाजे क्या कहते हैं? जी, ये एक बड़ा इम्पोर्टेंट सवाल है कि देखें जी, ये मुलाकात जेल में करने पे तो कोई दो राय नहीं है। हर कैदी का हक है कि उसको जेल में जो फैसिलिटीज़ हैं वो देनी चाहिए, मुलाकात फैमिली मेम्बर से मिलनी चाहिए। लेकिन अगर वो मुलाकात मुल्क के अंदर इंतशार फैलाने के लिए, जलसे जुलूस कोऑर्डिनेट करने के लिए, पब्लिक अमन व अमान क्रिएट कर की सेफ्टी इश्यूज क्रिएट करने के लिए की जाती है, बाहर निकल के ऐसे बयान दिए जाते हैं कि ये सड़कें बंद कर दें, अब ये ऑर्डर हमें मिल चुका है अंदर से, तो फिर तो हुकूमत इन इट्स ओन राइट इज करेक्ट कि फिर वो इस तरह की मुलाकातों को अब्यूज नहीं करने देगी और फिर नहीं होने देगी। तो अगर दोनों साइड से अगर एक म्याना रवि इख्तियार की जाती है, प्रोसेस को अब्यूज नहीं किया जाता, तो मुलाकात जरूर होनी चाहिए। लेकिन अगर ये मुलाकात से प्रोसेस अब्यूज किया जाता है तो फिर ऑफ कोर्स ये इजाजत नहीं मिल सकती। ठीक है, आप साथ मौजूद रहिएगा हारिस साहब। मलिक साहब, अगर हुकूमत या फिर जेल इंतजामिया सुप्रीम कोर्ट के इस हुक्म पर अमल दरामद में ताखीर करे तो फिर आप क्या नताइज देख रहे हैं? नहीं करनी चाहिए, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट से बड़ी अब तो उन्होंने बना दी है वैसे आईनी अदालत। लेकिन वैसे पाकिस्तान में आज तक 70-75 सालों में जो लास्ट कोर्ट ऑफ अपील है वो तो सुप्रीम कोर्ट ही है। अनलेस के कोई सरकार इसके ऊपर रिव्यू फाइल कर दे तो इसके अलावा तो कोई तरीकाकार नहीं है इसको होल्ड बैक करने का। अगर कोई करता है तो कोर्ट को फौरी तौर पर, चाहे वो रात के 8-9 बजे हो, उसको कंटेम्प्ट के अंदर उसी वक्त सजा दे के जेल में डाल देना चाहिए। अगर सुप्रीम कोर्ट या कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट के फैसलों के ऊपर भी कोई पुलिस वाला ये कहेगा या अदालत का वो कोई जाके जेल का कोई बंदा जाके बताएगा कि हम अमल नहीं कर सकते, तो फिर तो पाकिस्तान में कानून जो है वो फौत ही हो जाएगा, दफा नहीं कर देना चाहिए उसको। मेरा नहीं ख्याल है कि ऐसा मामला होगा। अगर ऐसी सूरत हाल होती तो इमरान की जो मेडिकल रिपोर्ट्स थी वो सुप्रीम कोर्ट के अंदर सबमिट ही नहीं होती। पिछले चंद दिनों के अंदर जो उनकी हेल्थ कंडीशन के हवाले से कुछ रिपोर्ट सामने आई थी कि उनको टिम्स हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया और उनकी हार्ट कंडीशन की वजह से मुंतकिल किया गया। तो ये जो आज रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट में सामने आई है, तो मुझे उसमें इस बात को तकवीत मिलती है कि यकीनन उनको वो हाइपरटेंशन वाले मामला थे, इसीलिए उनको हॉस्पिटल लाया गया और उनका चेकअप भी किया गया। तो अब मेरा ख्याल है हुकूमत जो है वो दबाव में भी होगी कि एक 75 साल के शख्स को अगर जेल के अंदर सूरत हाल खराब हुई तो किसी सियासी दबाव का मजीद उन्हें सामना करना पड़ेगा। उससे बेहतर है कि अदालत के रास्ते मोहर लगवा के तो इनको हॉस्पिटल जाने दें, तो कर दें, जो भी रास्ता इख्तियार करें, लेकिन ट्रीटमेंट इलाज की सहूलत उनको मिलनी चाहिए, ये बुनियादी हक है उनका। ठीक है। अच्छा मलिक साहब, ये कहेगा कि ऐसे वक्त में जब पीटीआई की जानिब से बारहा एहतजाज की कॉल दी जा रही थी और बार बार कहा जा रहा था कि सितंबर में एक बड़ा एहतजाज किया जाएगा, हर चौक को हम डी चौक बनाएंगे, और ऐसे वक्त में ये फैसला आना आपके ख्याल से ये कितनी अहमियत का हामिल है? और क्या ये हालात साजगार करने के लिए खुसूसी तौर पर आपके ख्याल से किया गया है या फिर सोली अगर देखा जाए सिर्फ तिब्बी जो मुआयना है उसको मद्देनजर रखा गया है? मेरा ख्याल है कि इमरान की हेल्थ कंडीशन की वजह से दबाव आया है और उस दबाव से निकलने के लिए इन्होंने सुप्रीम कोर्ट का रास्ता इख्तियार किया है कि अदालत के सामने रिपोर्ट सबमिट करेंगे तो जज क्या बोलेगा, जज यही बोलेगा हेल्थ कंडीशन ठीक नहीं है, इनका मुआयना कराया जाए। क्योंकि ये एहतजाज के मामले में अगर सोचें कि पीटीआई कोई 10 लाख लोग लेकर आ जाएगी तो पीटीआई लोगों को मोबिलाइज करने की पोजीशन में नहीं है। जो 26 नवंबर 2024 वाला वाक़या है, उसके बाद पीटीआई को एक तवील अर्सा चाहिए अपने आप को रीग्रुप करने के लिए, और अंदर से तकसीम इतनी है, मेरा काफी ज्यादा डाउट्स हैं कि वो पार्टी कोई बड़ी क्राउड को मोबिलाइज करने की पोजीशन में।
اگر کچھ نمبرز وہ کے پی سے موبلائز کر بھی لیں تو باقی صوبوں سے موبلائزیشن وہ نہیں کر سکتے. پنجاب میں موبلائزیشن کے بغیر وہ دباؤ نہیں بڑھا سکتے. تو اس لیے وہ والا ایشو اگر چھوٹا موٹا دباؤ اگر ہے بھی تو اتنا نہیں ہے کہ حکومت پریشان ہو گئی ہے اس سے, وہ مینج کر سکتے ہیں اس کو. لیکن یہ عمران کی اگر ہیلتھ کنڈیشن ڈیٹیریٹ کر رہی ہے جیل کے اندر تو وہ بڑا دباؤ ہے, وہ ان سے سنبھالنا مشکل ہوگا. اس کے لیے بہتر معاملہ یہی ہے کہ عمران کا اگر ہاسپٹل کے اندر شفٹ کر دیا جاتا ہے اور وہاں پہ مسلسل علاج کیا جاتا ہے تو وہ ایک بہتر راستہ ہے. اچھا ملک صاحب, جس طرح سے ہم نے دیکھا کہ پی ٹی آئی کی جانب سے احتجاج کی کال بھی دی جاتی ہے اور دی بھی گئی ہے, ایسے میں آ کے جب چونکہ سپریم کورٹ کی جانب سے ایک آرڈر جاری کر دیا گیا ہے اور کہا گیا ہے کہ ان کو طبی بنیادوں پر سہولتیں بھی فراہم کی جائے اور ان کا علاج معالجہ بھی ہونا چاہیے, ایسے میں آ کے کیا ریڈو کر سکتے ہیں وہ اس کال کو یا پھر کوئی نرمی آپ دیکھ رہے ہیں؟ دوبارہ دہرائیے گا کس کال کو؟ سر پی ٹی آئی کے احتجاج کی کال؟ بالکل بالکل سر, پی ٹی آئی کے احتجاج کی کال تو وہ برقرار رکھیں بھی تو کیا کر لیں گے. میں تو یہ سوچتا ہوں کہ پی ٹی آئی اس پوزیشن میں ہے ہی نہیں ہے کہ وہ بہت بڑا کراؤڈ موبلائز کر سکے. کریں احتجاج واج کریں کہ عمران کو رہا ہونا چاہیے, کچھ اور کرنا چاہیے, الیکشن کی ٹرانسپیرنسی ہونی چاہیے. کل جو محمود اچکزئی نے وہ خط لکھا اور ان کی آپس میں انٹریکشن ہوئی ہے وہ بھی بہتر راستہ ہے. ان کو آپس میں سیاسی لوگوں کو بات چیت بھی کرنی چاہیے. احتجاج سیاسی جماعتیں کرتی ہیں لیکن احتجاج 9 مئی نہیں بننا چاہیے. اس کا نقصان پاکستان میں جمہوریت جو ہے وہ پتہ نہیں 15-20 سال پیچھے چلی گئی ہے. جو تھوڑی بہت سپیس جمہوریت کے لیے تھی برقرار مشرف کے جانے کے بعد وہ ساری سپیس ختم ہو گئی اور اس کا فائدہ نہیں ہوا 9 مئی کا. 9 مئی پتہ نہیں انہوں نے کس سوچ میں کیا تھا. کوئی اتنے پاورفل ہیں کہ وہ اسٹیٹ انسٹیٹیوشنز پہ چڑھ دوڑیں گے اور ان کو سارے ٹالریٹ کر لیں گے, یہ تو کبھی ہوگا نہیں. تو درست کام نہیں تھا 9 مئی. اب انہیں اس سے بہت آگے بڑھ جانا چاہیے. وہ 9 مئی کو چھوڑ کے تو آگے پاکستان کی فکر کریں اور ایک دوسرے سے نفرت یا اس قدر نہ بڑھا لیں کہ وہ دشمنی والی سٹیج جو ہے وہ آ جائے سیاست کے اندر. اس سے آگے چلیں گے تو گنجائش پیدا ہو جائے گی پی ٹی آئی کے لیے بھی اور باقی لوگوں کے لیے بھی. جی اچھا ملک صاحب, اگر یہی طبی صورتحال کسی عام قیدی کو پیش آتی تو کیا اسے بھی بالکل یہی عدالتی ریلیف ملنا چاہیے؟ دیکھیں کہ فارمر پرائم منسٹر کے بہرحال کچھ پریویلیجز ہیں وہ ایک عام بندے کو وہ نہیں ملتے. وہ نواز شریف کو یا زرداری صاحب کو یا کسی اور اس طرح کے جو لیڈنگ فگر ہے پاکستانی سیاست کے اندر جو وزارت عظمیٰ کے عہدوں کے اوپر فائز رہے ہیں یا فارمر پریزیڈنٹس ہیں پاکستان کے یا فارمر آرمی چیف ہیں پاکستان کے, تو ان کے لیے تو جو پریویلیجز ہیں وہ ایک عام بندے سے تھوڑے زیادہ ہی ہوتے ہیں. تو وہ تو اس کا حق ہے, میرے خیال میں عمران کو ملنا چاہیے. میں نہیں کہوں گا کہ اس کو نہیں ملنا چاہیے, وہ ڈیزرو کرتا ہے کہ اس کو وہ دیا جائے. وہ تو کسی کرمنل کیس میں انوالو نہیں ہے, یہ پولیٹیکل نوعیت کے کیسز ہیں. تو پولیٹیکل نوعیت کے کیسز آج نہیں تو کل سارٹ آؤٹ ہو جائیں گے. جیسے نواز شریف کے اوپر وہ اقامہ والا کیس تھا, اقامہ والے کیس کے اوپر بندے کو پکڑ کے آپ نے جیل میں ڈال دیا, اس سے بڑا ظلم ہو نہیں سکتا. الیکٹڈ پرائم منسٹر کو ہم نے ڈی تھرون بھی کیا, اس کو اقتدار سے باہر بھی نکال دیا اور پکڑ سے اس کو ڈالا جیل میں بند کر دیا. تو اب عمران کے ساتھ بھی یہی کام ہوا ہے. تو یہ لوگ آگے جب تک بڑھیں گے نہیں نا, اپنی غلطیوں کی اصلاح نہیں کریں گے تو ایک کے بعد ایک ہی جیلوں والا سلسلہ برقرار رہے گا. لیکن جیلوں میں سلوک انسانوں والا ہی کریں, کسی کے ساتھ ایسا کام نہ کریں کہ ظلم کے زمرے میں آنا شروع ہو جائے. تو ابھی تو ظلم والا معاملہ ہے نا کہ ایک بندے کی ہیلتھ کنڈیشن ڈیٹیریٹ کر رہی ہے اور آپ اس کو علاج نہ دیں, یہ تو ظلم ہے. صحیح. ندیم ملک صاحب آپ ہمارے ساتھ ہی رہے گا. سہیل رشید ہمیں پھر سے جوائن کر چکے ہیں.